अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। एतिकाफ़ की नियत कर लीजिए। नवैतु सुन्नतल एतिकाफ़। अल्लाह के प्यारे नबी, आखिरी नबी, मक्की मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने की बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात रिवायतों में आई हैं। उनमें से एक फ़जीलत समात फरमाइए और दुरूद पाक पढ़ने का मामूल बनाइए कि हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इरशाद है, इन्ना दुआ मौक़ूफ़ुन बैन अस्समाइ वल अर्द, कि तुम्हारी दुआएं ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक़ यानी लटकी रहती हैं। उस दुआ में से कुछ भी आसमान की जानिब परवाज़ नहीं करता, हत्ता तुसल्लिया अला नबिय्यिक, यहाँ तक कि तू अपने नबी पर दुरूद पाक भेजे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारा और मोहतरम इस्लामी भाइयों, जिस दीन और जिस मज़हब से हम वाबस्ता हैं उसका नाम इस्लाम है, और इस्लाम का माना है सलामती देने वाला मज़हब। चूँकि इस्लाम का माना है सलामती देना, जो मुसलमान हो जाता है उसको मुस्लिम कहते हैं। मुस्लिम का माना है सलामती पाने वाला। किन चीज़ों से सलामती पाने वाला? तो हर कोई जानता है कि अल्लाह के अज़ाबात से सलामत रहने वाला, अज़ाब कब्र और अज़ाब नार से महफूज हो जाने वाले को मुस्लिम कहते हैं। अगर हम इस दुनिया में भी देखें तो इस दुनिया में भी जो काम पाए जाते हैं वो दो तरह के पाए जाते हैं, एक अच्छे और दूसरे बुरे। अल्लाह ने इंसान की तबीअत में ऐसी चीज़ वदियत फरमाई है जो बंदे को अच्छी चीज़ की जानिब रागिब करती है और बुरी चीज़ों की जानिब बचने को उकसाती है। इसी तरह हमारा दीन, हमारा इस्लाम भी हमें कुछ ऐसी बातें हैं जिनके करने का हुक्म इरशाद फरमाता है और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे रोकता है। जिन चीज़ों के करने का इस्लाम हमें हुक्म देता है उनको कहते हैं अवामिर, और जिन चीज़ों से इस्लाम हमें रोकता है उन चीज़ों को बोलते हैं नवाही और मनही। यूँ तो देखा जाए तो बेशुमार अवामिर में से भी चीज़ें आती हैं और मनहियात में से भी आती हैं, लेकिन अगर बुनियादी तौर पर देखा जाए तो मामूरात, जिन चीज़ों के करने का इस्लाम ने हमें हुक्म दिया वो 5 चीज़ें हैं, और मनहियात, जिनके करने से हमको मना किया गया वो भी 5 चीज़ें हैं। तो इस्लाम ने हमें 5 चीज़ों के करने का हुक्म दिया और 5 चीज़ों से मना फरमाया। और एक ऐसी चीज़ है कि इस्लाम ने उसके बारे में ना करने का हुक्म दिया ना बचने का हुक्म दिया। अगर बंदा उसको करता है तो ना उसको सवाब मिलेगा ना गुनाह मिलेगा। हाँ, अगर अच्छी नीयत से करता है तो सवाब का मुस्तहिक होगा, और अगर बुरी नीयत से करता है तो उसको गुनाह होगा। वो चीज़ें जिसके करने का इस्लाम हमें हुक्म देता है वो 5 हैं। वो कौन सी हैं तो सुन लीजिए। नंबर 1 फ़र्ज़, नंबर 2 वाजिब, नंबर 3 सुन्नत मुअक्कदा, नंबर 3 सुन्नत गैर मुअक्कदा, नंबर 4 मुस्तहब, 5 नंबर मुस्तहब। ये 5 चीज़ें हैं जिनके करने का रब्बे करीम अज़्ज़ा वजल ने कुरान अज़ीम और अपने महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़बाने अक़दस से हम तक पैगामात पहुँचाएँ। फ़र्ज़ को करने का हुक्म दिया, वाजिब को करने का हुक्म दिया, सुन्नत मुअक्कदा को करने का हुक्म दिया, सुन्नत गैर मुअक्कदा, और एक है मुस्तहब।
اور وہ 5 چیزیں جن سے رب کریم عز و جل نے ہمیں منع فرمایا وہ 5 یہ ہیں: نمبر 1 حرام، نمبر 2 مکروہ تحریمی، نمبر 3 اساءت، نمبر 4 مکروہ تنزیہی، اور نمبر 5 خلاف اولا۔ تو ان 5 چیزوں سے منع فرمایا، اور ایک وہ چیز جس کے نہ کرنے کا حکم دیا اور نہ ہی اس سے منع فرمایا وہ ہے مباح۔ مباح کی مثال علماء نے یوں بیان کی ہے کہ جیسے پیٹ بھر اچھے اچھے کھانے کھانا، یہ مباح ہے۔ اگر اس کو بندہ اس نیت سے کھاتا ہے اچھے کھانے اور پیٹ بھر کہ اس سے جو قوت حاصل ہوگی میں عبادت میں صرف کروں گا تو ثواب ملے گا، پیٹ بھر کھانا اور اچھے کھانے کھانا۔ اور اگر اس نیت سے کھاتا ہے کہ میں اس سے گناہ کروں گا تو وہ پھر وہ گناہ کا مرتکب ہوگا، گناہ پائے گا۔ اس طرح اسلام میں یہ 11 چیزیں ہیں جن میں سے بعض کے کرنے کا حکم دیا گیا اور بعض سے منع کیا گیا۔ اب جو منع کیا گیا ان کی بہت ساری تقسیمات علماء نے بیان کی ہیں۔ ایک تقسیم تو یہ کہ جو حرام چیز ہوتی ہے وہ کبیرہ ہوتی ہے، کبیرہ مانے بڑی چیز، تو علماء فرماتے ہیں کہ یہ بڑا گناہ ہے۔ اب بڑے گناہ کتنے ہیں اس میں بھی علماء کرام کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ بڑے گناہ صرف 7 ہیں، بعض نے کہا نہیں 7 نہیں ہیں بلکہ کبیرہ گناہوں کی تعداد 70 ہے۔ بعض علماء نے کہا کہ نہیں صاحب 70 نہیں ہے بلکہ کبیرہ گناہوں کی تعداد 700 سے بھی زائد ہے۔ اور یہ میں آپ کو کتاب دکھاؤں گا، کتاب کا نام ہے الزواجر عن اقتراف الکبائر۔ یہ بہت پرانی کتاب ہے اور 450 سال پہلے لکھی جانے والی یہ کتاب ہے۔ اس کا دعوت اسلامی نے اردو ترجمہ کیا ہے جہنم میں لے جانے والے اعمال۔ اس کے مصنف ہیں شیخ الاسلام شہاب الدین امام احمد بن حجر مکی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ انہوں نے کبیرہ گناہوں کو جو 700 سے زائد ہیں اس کتاب میں جمع کر دیا ہے۔ پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، ایک بنیادی بات بھی سمجھ لیجئے کہ بندہ اللہ کا قرب اسی وقت پا سکتا ہے جب اللہ کے منع کیے ہوئے کاموں سے رک جائے اور جن کاموں کے کرنے کا رب کریم نے اسے حکم دیا ہے ان کو بجا لائے، ان کو کرے، تو یہ اللہ کا محبوب بندہ بنتا ہے۔ اگر آج کے دور میں ہم سے پوچھ لیا جائے کہ کبیرہ گناہ 700 ہیں، چلو یا 700 نہیں مانتے 70 مان لیتے ہیں یا 7 ہی مان لیتے ہیں، اور پوچھا جائے کہ وہ 7 بڑے گناہ کون سے ہیں جس سے بچنا مسلمان کے لیے فرض ہے، تو پیارے اور محترم اسلامی بھائیو ہم میں سے کچھ ہی کیا اگر مبالغہ نہ ہو تو کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ اور اگر ہم سے پوچھا جائے کہ کیا صبح سے لے کر شام تک پورا دن آپ نے گزار لیا، آپ سے کوئی گناہ ہوا، تو ہر کوئی کہے گا کہ نہیں صاحب میں نے تو کوئی گناہ کیا نہیں، میں نے تو نمازیں پڑھی ہیں 5 نمازیں، میں نے تو کوئی گناہ کیا نہیں۔ اب اگر کوئی مصیبت اس کے اوپر آتی ہے تو کہتا ہے یا اللہ میں نے کون سا ایسا کام کر دیا جس کی وجہ سے تو نے مجھ پر یہ مصیبت نازل کر دی۔ حالانکہ اس صبح سے لے کر شام تک کے 12 گھنٹے کا آپریشن کیا جائے نا تو 1 نہیں 2 نہیں سینکڑوں کبیرہ گناہ اس کی زندگی میں ایسے ہوں گے جو 12 گھنٹے کے اندر اس نے کر لیے ہوں گے، لیکن معلومات نہ ہونے کی وجہ سے ہم انکار کر بیٹھتے ہیں کہ صاحب میں تو گناہ کیا ہی نہیں۔ پہلے تو یہ تھا کہ صغیرہ گناہ یعنی چھوٹے گناہ کرنے سے مسلمان بچتا تھا، ڈرتا تھا، کبیرہ تو بہت بڑی بات ہے، لیکن پیارے اور محترم اسلامی بھائیو آج کا وہ دور ہے کہ صغیرہ کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ چھوٹے گناہ کتنے ہوتے ہیں، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں پہنچ جاتے ہیں، اس کا تو کوئی احساس نہیں ہے۔ اگر بندہ کبیرہ گناہوں سے بچ جائے نا تو یہ بھی بڑی بات ہے کہ آج کل کبیرہ گناہوں میں مسلمان ایسے ملوث نظر آتے ہیں جیسے ان کو ان کی زندگی کا وتیرہ بن گیا ہو، شیوا بن گیا ہو۔ تو آج سے انشاءاللہ ہم چند مخصوص عنوانات پر بیان سنیں گے کبیرہ گناہوں کے تعلق سے کہ وہ کون سے بڑے بڑے گناہ ہیں جن سے بچنا مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ اگر ان سے نہ بچا جائے تو بندے کا ایمان بھی ضائع ہونے کا شدید خطرہ ہے۔ تو آج انشاءاللہ ہم ان میں سے ایک لیں گے شراب نوشی، شراب کا بیان۔ شراب پینا یہ
حرام ہے، کبیرہ گناہ ہے، قرآن پاک میں اس کی حرمت موجود ہے۔ جو شراب کو حلال جان کر پیے گا وہ معاذ اللہ کافر ہو جائے گا، دائرہ اسلام سے نکل جائے گا۔ اچھا، آپ کے ذہن میں آتا ہوگا صاحب شراب پینا یہ حرام ہے، یہ ایک کبیرہ گناہ ہے، لیکن ابھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ یہ شراب ایک کبیرہ گناہ نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر بہت سارے بڑے بڑے گناہ موجود ہیں۔ اس میں الزواجر کے اندر آپ نے 12 گناہ شراب کے تعلق سے لکھا ہے، اور آپ سنیے، نمبر 1 شراب پینا کبیرہ گناہ، نمبر 2 دیگر نشہ لانے والی چیزوں کا پینا بھی کبیرہ گناہ ہے، چاہے وہ شراب کے علاوہ ہو، جیسے گانجا ہے، چرس ہے، اور بھی جو چیزیں ہیں۔ نمبر 3 شراب یا نشہ آور چیز میں سے کسی ایک کو بنانا، صرف پینا ہی حرام نہیں ہے، بنانا بھی حرام ہے۔ اور شراب اٹھانا، اگر کوئی اٹھانے کا کام کرتا ہے کہ یہاں سے وہاں مال بھیجتا ہے تو وہ بھی گناہ گار ہے۔ شراب پینے کے لیے اٹھوانا، شراب پلانا، شراب پلانے کا کسی کو نوکر رکھنا، شراب بیچنا، شراب خریدنا، شراب بیچنے یا خریدنے کو کہنا، اس کی قیمت کھانا، آنے والی قید کے ساتھ شراب یا اس کی قیمت کا اپنے پاس جمع رکھنا، یہ سارے کبیرہ گناہوں میں سے ہیں۔ پیارا اور محترم اسلامی بھائیو، شراب کیوں حرام کی گئی؟ اسلام میں شراب کیوں حرام کی گئی؟ تو اس کے پس منظر پر جانے سے پہلے آپ یہ سنیے کہ عربی میں شراب کو خمر کہتے ہیں، اور خمر معنی ہوتا ہے ڈھانپنا۔ تو شراب کو عربی میں خمر اس لیے کہتے ہیں کہ یہ شراب عقل کو ڈھانپ لیتی ہے، بندہ بد مست ہو جاتا ہے اور اس کی عقل زائل ہو جاتی ہے، اپنے پرائے کی تمیز نہیں رکھ پاتا، بیوی اور بیٹی پر بھی تمیز نہیں رکھ پاتا، حتیٰ کہ اس شراب کی نحوست سے بے شمار گناہوں کا ارتکاب ہوتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے شراب کا تذکرہ جہاں قرآن پاک میں فرمایا، اسی کے ساتھ شراب کے ساتھ ساتھ جوئے کا بھی تذکرہ فرمایا۔ علماء فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے شراب کے ساتھ جوئے کو اس لیے بیان کیا کہ اکثر آپ نے بھی دیکھا ہوگا، اور ایسا بہت کم دیکھے ہوں گے، کہ جو شرابی ہو جواری نہ ہو۔ جو شرابی ہوگا وہ جواری ضرور ہوگا، جو شرابی ہوگا وہ جواری ضرور ہوگا، لیکن جو جواری ہے وہ شرابی بھی ہو یہ گارنٹی نہیں ہے۔ بہت سارے جواری ہوتے ہیں لیکن شراب نہیں پیتے۔ آپ تھوڑا سا اپنے معاشرے میں نظر دوڑائیں گے تو کئی مثالیں آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ فلاں شخص شرابی ہے اور وہ جوا بھی کھیلتا ہے، اور فلاں شخص جوا کھیلتا ہے لیکن وہ شرابی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو بیان کیا اس میں حکمت سامنے آئی کہ جو شرابی ہوگا وہ جواری ضرور ہوگا۔ اب شراب کی نحوست کیسی ہے؟ پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر رسول پر جمعہ کے دن خطبہ دے رہے ہیں، اور لوگوں کو فرمایا کہ اے لوگو، شراب سے بچو کیونکہ یہ تمام برائیوں کی ماں ہے۔ شراب سے بچو کیونکہ یہ تمام برائیوں کی ماں ہے۔ تم سے پہلے ایک عابد زاہد شخص تھا۔ عثمان غنی فرماتے ہیں کہ تم سے پہلے ایک عابد زاہد شخص تھا جو دنیا سے کنارہ کش ہو کر جنگل میں ایک کٹیا بنایا، اور اس میں اللہ کی عبادت دن کو بھی کرتا تھا رات کو بھی کرتا تھا۔ لیکن ایک بار کیا ہوا کہ اس کٹیا کے قریب والی بستی کی ایک عورت نے اپنے خادمہ کو بھیجا اس عابد زاہد کے پاس کہ جاؤ اور اس سے کہو کہ میری مالکہ آپ کو کسی چیز کی گواہی دینے کے لیے بلا رہی ہیں۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ خادمہ گئی اس عابد و زاہد شخص کے پاس یہ پیغام لے کر، جب اس نے سنا تو کہا کہ یہ دین کا کام ہے، لہذا وہ تیار ہو گیا اور اس عورت کے گھر پر پہنچ گیا۔ جب یہ گھر میں داخل ہوا تو عورت کی خادمہ نے دروازہ بند کر دیا۔ جب یہ گیا تو دیکھا کہ یہ خوبصورت عورت بیٹھی ہے، اس کے پاس ایک بچہ ہے اور شراب کا پیالہ رکھا ہوا ہے۔ اس عابد و زاہد شخص نے کہا کہ بتا کس چیز کی گواہی دینا ہے؟ اس نے کہا کسی چیز کی گواہی کے لیے میں نے نہیں بلایا، بلکہ معاملہ یہ ہے کہ میرے
पास 3 चीज़ें हैं और 3 शर्तें हैं, या तो ये 3 काम कर लो और अगर नहीं करोगे तो मैं शोर और शराबा मचाकर तुम्हें बदनाम कर दूंगी कि तुमने मेरे साथ जिना किया। उसने कहा 3 चीज़ें कौन सी हैं? तो उस औरत ने कहा कि या तो शराब पी लो, या तो मेरे साथ बदकारी करो, या तो ये जो लड़का खड़ा है इसको कत्ल कर दो। उस्मान गनी फरमाते हैं कि उस आबिदो जाहिद शख्स ने जब देखा कि कोई फरार का रास्ता नहीं है, इन तीनों में से कोई ना कोई चीज करना ही पड़ेगा, तो उसने सोचा जिना करूंगा तो ये तो बहुत बड़ा गुनाह है, बच्चे को कत्ल करूंगा ये तो एक जान को कत्ल करना है, नहीं नहीं ये तो मैं नहीं कर सकता, और रहा शराब का तो ये तो मेरी जात पर सिर्फ होगा। तो उसने कहा कि मुझे शराब पिला दे और मुझे यहां से छोड़ दे। उस औरत ने उसको शराब पिलाया। जब उसने शराब पी तो बदमस्त हो गया, कहा और पिला, उसने और पिलाया। शराब के नशे में उसने उस औरत से बदकारी भी की और उसके बाद उस लड़के को कत्ल भी किया। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, देखिए शराब ये बुराइयों की माँ है कि जब आदमी शराब पी लेता है तो एक गुनाह ये नहीं होता, बल्कि इस एक गुनाह के पीछे कई गुनाह हो जाते हैं कि उस शख्स ने बदकारी भी कर लिया और उस बच्चे का कत्ल भी कर दिया। इसीलिए जो शराबी होता है वो गाली भी देता है, अपने माँ बाप की नाफरमानी भी करता है, अपने पड़ोसियों को सताता भी है, और न जानी कितने किस्म के मुआमलात है, किसी के पैसे लेकर देने का नाम नहीं लेता, और जब शराब पीने के लिए पैसा नहीं मिलता तो चोरी का भी रास्ता खटखटाता है और चोरी के रास्ते पर भी चल पड़ता है। इसीलिए अहदीसों में फरमाया गया कि यह शराब बुराइयों की माँ है, कि जो शराब पीता है वो बुराइयों में एक बुराई में मुब्तला नहीं होता, बल्कि कई बुराइयों का मजमुआ उसकी जात में जमा हो जाता है। और सबसे बड़ी बात प्यारा और मोहतरम इस्लामी भाइयों ये कि शराब जब आदमी पीता है ना, उस वक्त वो मोमिन नहीं होता। ये कितनी बड़ी बात है प्यारा और मोहतरम इस्लामी भाइयों, कि जिस वक्त आदमी शराब पीता है उसका ईमान ही उसके पास नहीं होता। आप हदीस पाक सुनिए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलीशान है, जानी जब जिना करता है तो वो मोमिन नहीं होता, चोर जब चोरी करता है तो वो मोमिन नहीं होता, और शराबी जब शराब पीता है तो वो मोमिन नहीं होता। कितनी बड़ी बात है कि उसका ईमान उसके सीने से निकल कर, एक हदीस में आया, सर के ऊपर मुअल्लक हो जाता है। और एक रिवायत में है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जानी जिना करते वक्त मोमिन नहीं होता, चोर चोरी करते वक्त मोमिन नहीं होता, शराबी शराब पीते वक्त मोमिन नहीं होता। रावी फरमाते हैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चौथी चीज भी बयान फरमाई मगर मैं भूल गया। मजीद फरमाया, जब किसी ने ऐसा किया तो उसने अपनी गर्दन से इस्लाम का पट्टा उतार दिया, अपने गर्दन से इस्लाम का पट्टा उतार दिया। फिर अगर वो तौबा भी कर ले तो उसकी तौबा अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। और एक किताब है बहरुद्दुमू, इमाम ज़ौजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की किताब है, जिसका उर्दू तर्जमा आंसुओं का दरिया किया गया। उसमें लिखा है कि जब अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा किया तो जन्नत ने कहा, ऐ अल्लाह मुझ में किसको दाखिल फरमाएगा? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुझ में हर नेक आदमी दाखिल होगा, लेकिन शराबी और जिनाकार ये दाखिल नहीं होंगे, जिनाकार और शराबी दाखिल नहीं होंगे। इस हदीस पाक के तहत इमाम जौजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि शराबी से मुराद वो शराबी नहीं जो शराब पीने का आदी है। आपने फरमाया इस वईद में वो शख्स भी दाखिल है जो शराब पीने का आदी तो नहीं है, लेकिन कभी अगर मौका मिल गया और दोस्तों का ग्रुप बन गया तो एक दो घूंट पी लेता हो, ऐसा शख्स भी जन्नत में दाखिल होने से महरूम रहेगा। और फरमाया जानी से मुराद वो जानी नहीं है जो रात दिन जिना करता हो, बदकारी करता हो, बल्कि जब कभी मौका मिलता हो तो जिना कर लेता हो, वो भी इस वईद में दाखिल है। तो प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, अगर खुदा न खास्ता ऐसा मामला हुआ हो कि कभी एक दो घूंट पी लिया हो तो तौबा कर लीजिए। अल्लाह ताला तौबा करने वालों की तौबा कबूल फरमाता है। अभी जिंदगी है, जो हमेशा आदी बन चुका है शराब पीने का उसको भी चाहिए कि वो भी तौबा करे, जो कभी कदार पीते हैं ना वो भी तौबा करें कि ये बहुत बुरी नहुसत है। और इंशाअल्लाह अगले जुमा में मजीद हम इसके मुतालिक सुनेंगे कि जो दुनिया की शराब पीता है अल्लाह ताला जन्नत में और क़ियामत के दिन उसको शराब तहूर नहीं पिलाएगा। और शराब तहूर क्या है और उसकी फजीलत क्या है, इंशाअल्लाह अगले जुमा में हम सुनने की सादत हासिल करेंगे। तो ये शराब बुराइयों की माँ है, एक बुराई के ज़िम्न में एक बुराई के साथ बेशुमार बुराइयां जन्म लेती हैं।
تو اس شراب آج کل ہمارے معاشرے میں عام ہوتی جا رہی ہے اور الیکشن کے ٹائم پر بہت زیادہ ہوتا ہے، چاہے وہ پردھانی کے الیکشن ہو چاہے کسی بھی الیکشن ہو، ووٹ کھینچنے کے لیے، ووٹ مانگنے کے لیے لوگوں کو شراب پلائی جاتی ہے اور وہ بھی پی لیتا ہے جو کبھی شراب کا عادی نہیں ہوتا۔ تو پیارے اور محترم اسلام بھائیو، ایسے بدبختوں اور اللہ کی نافرمانی کرنے والوں کی کبھی بھی فرما برداری نہ کی جائے، کبھی بات نہ مانی جائے اور شراب سے ہمیشہ بچا جائے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو اسلام بھائی سنت